अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज है संडे, तो हमारे कोलीग की शादी है, तो जाना है चिरखोई। तो उसके लिए अभी तैयार होना है, उससे पहले बार्बर शॉप पे जाके दाढ़ी सेट करानी है, ठीक करानी है। मिलते हैं थोड़ी देर तक। तो अभी नहा धो के रेडी हो चुके हैं, तो अभी घर से निकलना है, चिरखोई जाना है। अल्लाह खैर करे, सफ़र में आसानी हो। और माशाल्लाह तैयार हो गए हैं अभी। मिलते हैं थोड़ी देर तक। तो फिर इसर से हमारे सफ़र का आगाज़ होता है। तो सबसे पहले हम जाते हैं ब्लॉक दुल्लर शरीफ। वहाँ पे हमारे एक अज़ीज़ जो है उम्रा करके आए थे, तो उनके घर में जाना है, उनको मुबारकबाद कहनी है। और उनके घर पहुंच के फिर उनसे मुलाकात हुई और फिर खजूर खाए, आब ज़मज़म पिया। माशाल्लाह। और फिर ब्लॉक से वापस इसर की तरफ आए और गवंदा रोड से बगौर साइड जो रोड जाती है वहाँ से फिर जो है चिरोई की तरफ अपना सफ़र शुरू किया। और यहाँ पे करीब एक होटल होता था लोकल सा रुपयाल नाम से, और फिर कुछ वजूहात की बना पर इसको गिरा दिया गया। और इस खूबसूरती की तरह एक प्यारा सा शेर। मेरी मोहब्बत है वो कोई मजबूरी तो नहीं, मेरी मोहब्बत है वो कोई मजबूरी तो नहीं, वो मुझे चाहे या मिल जाए ज़रूरी तो नहीं, ये कुछ कम है कि बसा है मेरी सांसों में, ये कुछ कम है कि बसा है मेरी सांसों में, वो सामने हो मेरी आँखों के ज़रूरी तो नहीं, वो सामने हो मेरी आँखों के ज़रूरी तो नहीं, ज़रूरी तो नहीं। और यहाँ की रोड काफ़ी खस्ता हाल थी, वीडियो में भी आपको नज़र आ रही होगी। तो जिसकी वजह से हमें चुरई पहुँचने में तकरीबन 1.5 घंटा या पौने 2 घंटे लग गए थे। और माशाल्लाह यहाँ का व्यू बहुत ही प्यारा था। वीडियो में इस कदर शायद आपको अच्छा ना लगे, मगर रियल में ये बहुत ही प्यारी जगह थी। हर तरफ ग्रीनरी थी और प्यारे से दरख्त, चीड़ के दरख्त काफ़ी ज़्यादा थे इस साइड।
اور جب ہم پنچنٹا کی حدود میں پہنچے تو وہاں پہ ایک بہت بڑا ڈیری فارم تھا، جو ولائتی گائیں ہوتی ہیں وہ انہوں نے رکھی ہوئی تھیں، اور ماشاءاللہ اسی کے ساتھ ایک پیارا سا اسکول بھی بنا ہوا تھا۔ اور سفر اتنا لمبا نہیں تھا، مگر روڈ کی خراب حالت نے کافی تھکا دیا، اور آگے پھر ہمیں کوئی خاص راستہ بھی یاد نہیں رہا، کیونکہ ادھر ہم فرسٹ ٹائم آ رہے تھے۔ تو پھر گوگل بابا کا سہارا لیا اور اپنی منزل کی طرف چل دیے۔ اور پھر ایک پیارا سفر طے کرنے کے بعد ہم اپنی منزل تک پہنچ گئے۔ اور پھر نماز کا ٹائم تھا، تو ہم جو ہے نماز ظہر ادا کرنے کے لیے مسجد گئے۔ مسجد ماشاءاللہ بہت ہی پیاری تھی، نئی بنی ہے یہ مسجد۔ اور الحمدللہ پھر نماز ادا کرنے کے بعد ہم کچھ فوٹو سیشن کے لیے ایک سائڈ پہ گئے۔ ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ویو تھا، چند تصویریں کلک کی۔ اور دوستی کے حوالے سے لائن ہے: دوستی سمیٹ لیتی ہے دنیا بھر کے غم، دوستی سمیٹ لیتی ہے دنیا بھر کے غم، سنا ہے یار اچھے ہوں تو کانٹے بھی نہیں چبھتے، سنا ہے یار اچھے ہوں تو کانٹے بھی نہیں چبھتے۔ اور پھر وہاں سے واپس آنے کے بعد جو ہے کھانا تیار تھا، تو پھر ہم سب نے مل کے کھانا وغیرہ کھایا، اور تب تک جو ہے بارات گھر واپس آ چکی تھی، اور اس کا پھر استقبال کیا گیا۔ اور پھر دلہا صاحب سے ملاقات ہوئی۔ ماشاءاللہ دلہا صاحب بہت پیارے لگ رہے تھے، انہیں نکاح کی مبارکباد دی اور کچھ فوٹو کلک کیے۔ اور پھر ان سے ملاقات کرنے کے بعد واپس گھر کی طرف۔ اور پھر واپس آتے ہوئے ایک پیارا سا ہوٹل نظر آیا، اور وہاں جا کر پھر چائے پی۔ محبت نہیں نظر بد کہو صاحب، جس کو لگتی ہے برباد کر دیتی ہے۔ اور ہم تقریباً 8 بجے کے قریب گھر پہنچ آئے تھے۔ اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو، اس کو لائک کریں، کمنٹ کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔